अस्सलाम वालेकुम। मैं आजकल सऊदी अरब में रह रहा हूँ और मैं एक मस्जिद में रह रहा हूँ और मैं मुसलमान हूँ। अगर आज से 10-12 साल पहले मुझे कोई कहता कि इस्लाम कबूल कर लो और मक्का में जाकर रहना शुरू कर दो, तो मैं उसे कहता कि तुम पागल हो। ना तो मैं कभी इस्लाम कबूल करूँगा और ना कभी मक्का में जाकर रहूँगा। मगर देख लें कि आज मैं यहाँ हूँ और मैं एक मुसलमान हूँ। मुझे यहाँ मक्का में एक ईसाई के बतौर लाया गया था और मेरी ड्यूटी ये थी कि कुरान की इंग्लिश ट्रांसलेशन पढ़ूँ और इसकी जदीद अंग्रेज़ी में तशरीह करूँ। कुरान पर और इस्लाम पर एतराज़ उठाऊँ, कुरान की तालीमात पर सवाल खड़े करूँ। मेरा काम था कि पहले से किए गए इंग्लिश तर्जुमों को गलत साबित करूँ और एक नया तर्जुमा पेश करूँ। यहाँ पर मेरे साथ एक कुरान की तशरीह करने वाली कमेटी बना दी गई थी और मेरा काम था कि मैं उस कमेटी से रोज़ाना बहस करूँ कि इस तर्जुमे में क्या क्या खामियां हैं। बहरहाल मैंने ये काम 3 साल तक किया और 3 साल तक कुरान की इतनी गहराई में छानबीन करने पर मेरे ख्याल में मुझे मास्टर डिग्री या पीएचडी की डिग्री मिलनी चाहिए। अभी मुझे कुरान का मुताला करते हुए सिर्फ 6 महीने ही हुए थे कि मैंने अपने अंदर से महसूस करना शुरू कर दिया कि मैं तो बचपन से ही मुसलमान था। मैं जब बचपन में जेफरसन जॉर्जिया में रहता था और मेरी माँ हर इतवार को मुझे चर्च ले जाती थी, तो उस वक़्त मेरी उम्र तकरीबन 3 साल ही होगी और मैं चर्च के बाद वालदा के साथ एक लाइब्रेरी में जाता, जहाँ बच्चों के मुताले के लिए बहुत सारी कुतुब रखी हुई थीं, रंग बिरंगी, तस्वीरों वाली, कहानियों वाली। वहाँ एक किताब थी जिसमें ऊँटों की तस्वीरें बनी हुई थीं, सहरा की तस्वीर थी, एक लंबा सा जुब्बा पहने हुए एक आदमी खड़ा होता था। मुझे वो किताब बहुत पसंद थी और मैं हर दफ़ा वही किताब पढ़ता और बार बार पढ़ता, और उस किताब का नाम था इब्राहीम का खुदा कौन है। मैं माँ से ज़िद करता और माँ मुझे हर बात मेरी ख्वाहिश पर उसी किताब से पढ़कर कहानी सुनाती कि इब्राहीम कौन था, कैसे इब्राहीम ने अपने वालिदैन के दीन से इनकार किया, कैसे इब्राहीम बुतों की इबादत के ख़िलाफ़ लोगों के सामने आवाज़ उठाता था, कैसे इब्राहीम ने अल्लाह के हुक्म पर अपना घर बार छोड़कर बीवी और बच्चे को लेकर दूर किसी जगह की तरफ निकल गया, हत्ता कि वो ये भी नहीं जानता था कि उसे कहाँ भेजा जा रहा है। बस वो अपने अल्लाह के हुक्म को फॉलो कर रहा था और वो अल्लाह के हुक्म पर चलता हुआ मक्का पहुंचा। गॉड यानी अल्लाह को इब्राहीम का ईमान पसंद था। कैसे उसने बचपन से ही बुतों की इबादत छोड़कर अल्लाह की तलाश शुरू कर दी थी और अल्लाह ने उसकी इसी तलाश का उसे ये सिला दिया। बस जिस तरह इब्राहीम को घर छोड़कर मक्का आते वक्त नहीं पता था कि उसका मकसद क्या है, मगर अल्लाह का एक मकसद था उसे मक्के भेजने का, इसी तरह मुझे भी यहाँ आए हुए 6 महीने गुजरे तो मेरे दिल में भी ये बात सर उठाने लगी कि मेरे यहाँ आने का भी एक मकसद है और गॉड यानी अल्लाह ने मुझे यहाँ किसी मकसद के लिए भेजा है। और मुझे यहाँ सऊदीया आए हुए सिर्फ 6 महीने ही हुए थे कि अल्लाह ने मेरे दिल पर दस्तक देना शुरू कर दी। और वो शाम मैं कभी नहीं भूल सकता जब मैंने मगरिब की अजान सुनी और मैं घर से बाहर निकल आया। मेरे घर के पास यहाँ तकवा मस्जिद थी। मैं सीधा वहाँ गया और दरवाज़े पर दस्तक देना शुरू कर दी। लोग वहाँ नमाज के लिए आ रहे थे और मस्जिद के अंदर जा रहे थे, मगर मुझे नहीं पता था कि मैं मस्जिद में जा सकता हूँ या नहीं, क्योंकि मैं तो ईसाई हूँ। फिर अंदर नमाज शुरू हो गई, मगर मैं दरवाज़े पर दस्तक ही देता रह गया। तकरीबन 15 से 20 मिनट बाद लोगों ने नमाज से फारिग होकर बाहर निकलना शुरू कर दिया और मैं दरवाज़े पर दस्तक ही दे रहा था। इतनी देर में मस्जिद का मुअज्जिन, जिसका नाम शफीक ज़ुबैर था, वो दरवाज़े पर आया और उसने कहा, जी बोलिए, मैं आपकी क्या खिदमत कर सकता हूँ। मैंने कहा, मेरा नाम सैमुअल है और मैं एक अमरीकी ईसाई हूँ। उसने कहा, ठीक है, आप अंदर आ जाएं। उसने मुझे गले लगाया और खुशामदीद कहा। मैं मस्जिद के अंदर गया। मैंने उधर उधर मस्जिद में देखा। कुछ मिनट तक मैं मस्जिद में घूमता रहा और मैंने कहा, ठीक है, मैं चलता हूँ और मैं कल दोबारा आऊँगा। शफीक ने कहा, अहलन व सहलन, आप जब चाहो आ सकते हो। मैं अगले दिन 5 मरतबा नमाज़ों के दौरान मस्जिद गया और वहाँ नमाजियों के पीछे एक कुर्सी पर बैठ जाता और लोगों को नमाज पढ़ते देखता रहता। क्योंकि मुझे अरबी नहीं आती थी, इसलिए मुझे नहीं पता था कि वो क्या पढ़ रहे हैं।
اور مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ میں سوائے بیٹھ کر ان کو دیکھنے کے اور کیا کر سکتا ہوں۔ میں 3 دن تک ایسے ہی مسجد جاتا رہا اور میں 5 مرتبہ دن میں ان لوگوں کو رکوع سجدہ کرتے ہوئے دیکھتا، اور مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ اب مجھے اگلا قدم کیا اٹھانا چاہیے۔ تیسرے دن میں نے شفیق سے کہا کہ کیا تم مجھے مسلمانوں کی طرح نماز پڑھنا سکھا سکتے ہو؟ شفیق اس کے لیے راضی ہو گیا اور اس نے مجھے سورہ فاتحہ یاد کروائی، اور بس اس کو یاد کرنے کی دیر تھی کہ میری زندگی بدل گئی۔ مجھے سورہ فاتحہ یاد کرنے میں 2 ہفتے لگے۔ 2 ہفتے بعد میں نے شفیق سے پوچھا کہ اب مجھے آگے کیا کرنا ہے؟ شفیق نے کہا آپ کو کلمہ پڑھ کر اسلام قبول کر لینا چاہیے۔ میں نے کہا یہ سب کیسے ہوگا؟ وہ مجھے اسلامک ایجوکیشن فاؤنڈیشن لے گیا۔ وہاں پر ڈاکٹر صادق مالکی سے میری ملاقات کروائی، جو کہ کنگ عبدالعزیز یونیورسٹی میں پروفیسر تھے۔ ڈاکٹر مالکی نے مجھے شہادت کے کلمات پڑھائے اور میں مسلمان ہو گیا۔ اس کے بعد ڈاکٹر مالکی نے مجھے اپنی کار میں بٹھایا اور مجھے ڈائریکٹ خانہ کعبہ لے گئے۔ میں نے حرم شریف کو دیکھا اور کہا مجھے معلوم ہے یہ اللہ کا گھر ہے جسے ابراہیم اور اسماعیل نے مل کر تعمیر کیا تھا۔ ڈاکٹر مالک مجھے بالکل حرم کے قریب لے گئے۔ میرے چہرے پر آنسو گر رہے تھے اور مجھے اپنے ماں کے الفاظ یاد آ رہے تھے۔ وہ کہتی تھی سیمی جب تم بڑے ہو جاؤ تو ابراہیم اور اسماعیل کے اللہ کی عبادت کرنا، کیونکہ وہی ایک خدا ہے جو سب کا خدا ہے۔ میں آپ لوگوں کو ایک بات بتاؤں کہ کروڑوں امریکی عیسائی ہیں جو ابراہیم کے خدا کے متعلق یہ سب باتیں جانتے ہیں، جن کو بچپن سے ہی چرچ میں، پادریوں کے پاس اور مختلف چرچ میٹنگز کے دوران یہ سب باتیں بتائی جاتی ہیں، مگر ان بیچاروں کو اسلام کے متعلق کچھ نہیں پتہ۔ ہمیں صرف ان لوگوں تک پہنچنا ہے، ان کو بتانا ہے کہ اسلام کیا ہے، اور صرف ان لوگوں کے سامنے اسلام کی وضاحت بیان کرنی ہے، بس پھر وہ لوگ اسلام قبول کر لیں گے۔ آپ نے ان کو اسلام کی طرف دعوت دینی ہے، محبت کے ساتھ، ویسی ہی محبت کے ساتھ جیسی کہ مجھے شفیق نے دی تھی۔ آپ نے اپنے عمل سے ان لوگوں کو ثابت کرنا ہے کہ مسلمان اچھے ہوتے ہیں اور اسلام ایک اچھا مذہب ہے، تاکہ ان لوگوں کے دلوں سے اسلام مخالف وہ تمام چیزیں ختم کی جا سکیں جو کہ اسلام مخالف پراپوگنڈا کرنے والوں نے ان کے دلوں میں بھر دی ہیں۔ آپ کو ان لوگوں کے سامنے وہی اخلاق اختیار کرنا ہے جیسا اخلاق محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا کفار مکہ کے ساتھ تھا۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو انسانوں کے علاوہ جانوروں تک پر رحیم اور کریم تھے۔ کتابیں بھری پڑی ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حسن اخلاق کے واقعات سے، اور میں وہ سب یہاں بیان بھی نہیں کر سکتا وقت کی کمی کی وجہ سے۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو دشمنوں کے بھی حقوق بیان فرمائے ہیں کہ جنگ میں بھی دشمن کی عورتوں پر، ان کے بچوں پر، بوڑھوں پر، بے گناہ عام شہریوں پر تلوار نہیں اٹھانی اور ان کے ساتھ رحم دلی سے پیش آنا ہے۔ میں کچھ عرصہ پہلے جاپان گیا تھا۔ میں نے ہیروشیما کو دیکھا جہاں پر امریکہ نے ایٹم بم گرایا تھا، جس کی وجہ سے لاکھوں لوگ مر گئے تھے۔ لوگوں کا جسم پگھل کر گر رہا تھا اور وہ گرمی سے بچنے کے لیے دریا میں چھلانگیں لگا رہے تھے اور ڈوب کر مر رہے تھے، مگر اسلام نے جنگ میں بھی انسانیت کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑا۔ اسلام کہتا ہے آپ فصلیں تباہ نہیں کر سکتے، آپ کو کھانے پینے کے ذخائر تباہ کرنے کی اجازت نہیں ہے، آپ مذہبی عبادت گاہوں کو تباہ نہیں کریں گے۔ تو میں وہاں 0 پوائنٹ پر گیا۔ ہیروشیما میں 0 پوائنٹ بالکل اس جگہ پر واقع ہے جہاں امریکہ نے زمین پر بم گرایا تھا۔ تو میں نے وہاں پر نماز پڑھی، تو وہاں بہت سارا میڈیا تھا، کیمرے اور رپورٹرز تھے، اور وہ سب مجھ سے سوال کرنے لگے تو آپ کیا کہتے ہیں، کیا اسلام ایٹم بم گرانے کی اجازت دیتا ہے؟ میں نے کہا نہیں، اس سے تو عام بے گناہ لوگ بھی مریں گے، اور عورتیں اور بچے بھی، اور فصلیں تباہ ہوں گی، اور عبادت گاہیں تباہ ہوں گی، اور اسلام یہ سب کرنے سے تو منع کرتا ہے۔ تو آج آپ دیکھ لیں جاپان میں اسلام سب سے زیادہ تیزی سے پھیلنے والا مذہب ہے، اور دنیا کے بہت سارے دیگر ممالک ہیں جہاں اسی طرح اسلام بہت تیزی سے پھیل رہا ہے۔ آپ نے لوگوں کو صرف اسلام کی حقیقی تصویر دکھانی ہے۔ آپ یقین جانیے یورپی معاشرے میں لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے کہ مسلمان حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے کتنی محبت کرتے ہیں۔
मुसलमान इतनी मोहब्बत करते हैं कि अपने बच्चों का नाम भी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के नाम पर रखते हैं और ऐसा नाम रखने पर फ़ख्र महसूस करते हैं। इस्लाम तमाम अंबिया की वैसे ही इज़्ज़त सिखाता है जैसे कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज़्ज़त है, मगर ये सब अच्छाइयाँ आज लोगों के सामने बयान करने की ज़रूरत है। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको इस्लाम पर अमल करने और इसे आगे फैलाने की तौफीक अता फ़रमाए। आमीन।